हेलो यूट्यूब, वेलकम है चच रिएक्शन। मेरा नाम है हमजा हुसैन। तो आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन देंगे, हमने अपने पिछले रिएक्शन में रिएक्शन दिया था अल्लामा इकबाल की शायरी जवाब शिकवा के फर्स्ट पार्ट शिकवा पे। तो आज हम उसके सेकंड पार्ट जवाब पे रिएक्शन देंगे। शिकवा आप लोगों ने सुना था, क्या शिकवा था, अब जवाब आया है तो वो देखेंगे क्या जवाब आया है। जवाब भी बहुत ज़्यादा ही खूबसूरत होगा, तो हमें पता ही है पहले से ही। और ये वीडियो दोबारा एडेक्स जोन से ली गई है, तो टॉप ऑफ द डिस्क्रिप्शन में इनके चैनल का लिंक दे दूंगा। आप भी जाकर इनके चैनल को सपोर्ट करें और सब्सक्राइब करें। तो टाइम ज़्यादा करे बगैर चलते हैं वीडियो की तरफ और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर तेरे नाम तौहीद का हर दिल पे बिकाट कर रख दिए कुफ्फार के लश्कर। गिला है कि वफादार नहीं, हम वफादार नहीं। जवाब शिकवा। खुदा को क्या जवाब देंगे हम? रोज़े हश्र क्या उज़्र होगा हमारे पास? ये जवाब है शिकवे पे। दिल हम से जो रिएक्शन दे बात चुके हैं। निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। कोई काबिल हो तो हम शान कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नई देते हैं। हाथ बेजोर हैं, इल्हाद से दिल खूगर हैं, उम्मती बायसे रुसवाई पैगंबर हैं। बुत शिकन उठ गए, बाकी जो रहे बुतगर हैं। बादा आशाम नए, बादा नया, खुम भी नए, हरम काबा नया, बुत भी नए, तुम भी नए। वो भी दिन थे कि यही माया रानाई था, नाजिश मौसम गुल लाला सहराई था। जो मुसलमान था अल्लाह का सौदाई था। किस कदर तुम पे गिरां सुबह की बेदारी है। हमसे कब प्यार है, हाँ नींद तुम्हें प्यारी है। तबे आजाद पे कैद रमजान भारी है। तुम ही कह दो यही आईने वफादारी है। कौम मजहब से है, मजहब जो नहीं तुम भी नहीं। जज्बे बाहम जो नहीं, महफिल अंजुम भी नहीं। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन, तुम हो नहीं। जिस कौम को परवाए नशेमन, तुम हो। बिजलियां जिसमें हो आसूदा, वो खिरमन तुम हो। बेच खाते हैं जो असलाफ के मदफन, तुम हो। सफ़े दहर से बातिल को मिटाया किसने, नौए इंसान को गुलामी से छुड़ाया किसने। मेरे काबे को जबीनों से बसाया किसने, मेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने। थे तो आबा वो तुम्हारे ही, मगर तुम क्या हाथ पर हाथ धरे मुंतज़िर फर्दा हो। क्या कहा, बहरे मुसलमान है फ़कत वादा हूर। शिकवा बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शऊर। दमे तकरीर थी मुस्लिम की सदाकत बेबाक, अदल उसका था कवी लौ से मराआत से पाक। शजर फितरत मुस्लिम था हया से नमनाक, था शजात में वो एक हस्ती फौकुल इदराक। खुदगुदौज़ी नम कैफियत सहबायश, खौली از خویش شدن صورت نیایش। ہر مسلمان رگ باطل کے لیے نشتر تھا، اس کے آئینہ ہستی میں عمل جوہر تھا۔ جو بھروسہ تھا اسے قوت بازو پر تھا، ہے تمہیں موت کا ڈر اس کو خدا کا ڈر تھا۔ باپ کا علم نہ بیٹے کو اگر ازبر ہو، پھر پسر قابل میراث پدر کیوں کر۔ ہر کوئی مست مئے ذوق تناسانی ہے، تم مسلمان ہو یہ انداز مسلمانی ہے۔ حیدری فقر ہے نئے دولت عثمانی ہے، تم کو اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے۔ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ تم ہو آپس میں غضبناک، وہ آپس میں رحیم۔ تم خطا کار و خطا بین، وہ خطا پوش و کریم۔ چاہتے سب ہیں کہ ہوں اوج ثریا پہ مقیم، پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم۔ تخت فغفور بھی ان کا تھا، سریر قے بھی۔ یوں ہی باتیں ہیں کہ تم میں وہ حمیت ہے بھی۔
खुदकुशी शेवा तुम्हारा वो गुयूर व खुददार, तुम अखुव्वत से गुरेज़ां वो अखुव्वत पे निसार, तुम हो गुफ्तार सरापा वो सरापा किरदार, तुम तरसते हो कली को वो गुलिस्तां बकिनार। अब तलक याद है कौमों को हिकायत उनकी, नक्श है सफ़े हस्ती पे सदाकत उनकी। अक्ल है तेरी सिपर, इश्क है शमशीर तेरी, मेरे दरवेश खिलाफत है जहांगीर तेरी। माँ से वल्लाह के लिए आग है तकदीर तेरी, तू मुसलमान हो तो तकदीर है तदबीर तेरी। अदल है फातिर हस्ती का अजल से दस्तूर, मुस्लिमाई हुआ काफिर तो मिले हूर कसूर। तुम में हूरों का कोई चाहने वाला ही नहीं, जलवा तूर तो मौजूद है मूसा ही नहीं। मनफियत एक है इस कौम की, नुकसान भी एक ही सबका नबी, दीन भी, ईमान भी एक, हरम पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक। कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या ज़माने में पनपने की यही बातें हैं। कौन है तारिके आईन रसूल मुख्तार, मसलहत वक्त की है किसके अमल का मेयार। किसकी आंखों में समाया है शिआरे अगियार, हो गई किसकी निगाह तर्ज सलफ से बेजार। कल्ब में सोज नहीं, रूह में एहसास नहीं, कुछ भी पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं। जाके होते हैं मसाजिद में सफारा तो गरीब, ज़हमत रोज़ा जो करते हैं गवारा तो गरीब। नाम लेता है अगर कोई हमारा तो गरीब, पर्दा रखता है अगर कोई तुम्हारा तो गरीब। उमरा नशे दौलत में है गाफिल हमसे, जिंदा है मिल्लत बैज़ा गुरबा के दम से। वाइज़ कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही, बर्क़ तबई न रही, शोला मकाली न रही, रह गई रस्म अज़ां रूह बिलाली न रही। फ़लसफ़ा रह गया तलक़ीन ग़िज़ाली न रही, मस्जिदें मरसिया खां हैं कि नमाजी न रहे, यानी वो साहिब औसाफ़ हिजाज़ी न रहे। शोर है हो गए दुनिया से मुसलमान आलूद, हम ये कहते हैं थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद। वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हनूद, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माएं यहूद। यूं तो सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ तो मुसलमान भी हो। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। अस्सलाम वालेकुम यार, माय नेम इज़ सैटेक्स एंड थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग विद दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेक श्योर टू लीव अ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। मैं एक एडिट बेस्ड यूट्यूब चैनल हूँ जो सिर्फ सीजन्स को ही नहीं बल्कि डेली लाइफ में जो सिनेमैटिक्स होते हैं उनको भी लेके चलूँगा आगे। सो या अल्लाह हाफ़िज़। तो ये वीडियो यहाँ तक की थी। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप ज़रूर जाकर एडेक्स जोन को सपोर्ट करें और सब्सक्राइब करें। तो भाई ये जो शायरी है जवाब शिकवा, इसका फर्स्ट पार्ट पे मैं रिएक्शन दे चुका हूँ शिकवे पे। अगर आपने वो रिएक्शन नहीं देखा तो उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जो जाकर उससे भी देखें। और ये जो मैंने भी ये भी कहा था कि शिकवे से अच्छा जवाब होगा, तो आपने सुना जवाब शिकवे से भी ज़्यादा अच्छा है। और जवाब मैं आपको बताऊँ क्या है कि मतलब समझ क्या आया आपको। देखो, मुसलमान कभी भी शिकवा नहीं कर सकते। अल्लाह ताला मुसलमानों को जिस हाल में भी रह गए उस हाल में वो खुश रहें, अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें। तो आप समझ रहे होंगे भाई अल्लामा इकबाल इतनी बड़ी शख्सियत है, उन्होंने शिकवा क्यों किया, फिर जवाब क्यों लिखा। तो भाई अल्लामा इकबाल ये ज़रिया बने हैं उन मुसलमानों को समझाने के लिए जो शिकवा करते हैं। ये अल्लामा इकबाल ने खुद अपने पास से शायरी नहीं लिखी, ये ज़रिया बने हैं, ये इस काम का ज़रिया बने हैं उन मुसलमानों को समझाने के लिए जो शिकवा करते हैं, जो गुस्से में आ जाते हैं। जैसे मैं दुआ कर रहा हूँ कि ये काम हो जाए, ये काम हो जाए, ये काम हो जाए, और वो नहीं हो रहा, तो उसमें मेरी ही बेहतरी है जो वो नहीं हो रहा।
اس کا ایک ٹائم ہوگا مقرر، وہ اس ٹائم پہ ہو جائے گا۔ آپ شکوہ غصے میں آ کے میں نے یہ کیا، میں استغفراللہ، میں نمازیں پڑھی، میں نے اب آپ بتا رہے ہیں کہ میں نے یہ کیا اور میرا پھر بھی یہ نہیں کام ہو رہا، تو آپ یہ شکوہ کر رہے ہیں، تو یہ غلط کر رہے ہیں آپ۔ اب چلو آپ نے غصے میں کر دیا، انسان مسلمان ہے لیکن مسلمان کے ساتھ انسان بھی ہے، غلطی ہو جاتی ہے، تو چلو اب آپ نارمل ہو گئے اور آپ غلطی معافی مانگے، توبہ کریں اور آپ کوشش کریں کہ وہ غلطی آپ دوبارہ نہ کریں، شکوے والی کوئی سا بھی گناہ آپ کوشش کریں کہ نہیں کریں، اور آپ نارمل بیٹے ہیں، صحیح بیٹے ہیں، آپ پھر بھی شکوہ کر رہے ہیں تو یہ غلط ہے۔ مسلمان شکوہ نہیں کر سکتے۔ اور اگر آپ یہ دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ سمجھ لیں کہ علامہ اقبال اتنی بڑی شخصیت ہیں، انہوں نے ایسی لکھ دیا اپنی شاعری میں، تو بھائی یہ ذریعہ بنے ہیں ان مسلمانوں کو سمجھانے کے لیے جو شکوہ کرتے ہیں۔ شکوہ نہیں کر سکتے مسلمان۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جس حال میں رکھے اس حال میں آپ خوش رہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ تو جواب میں جس زبان سے آپ شکوہ کر رہے ہیں اس زبان کو بولنے کی طاقت کس نے دی؟ اللہ تعالیٰ نے دی۔ آپ کو سننے کی، دیکھنے کی، سانس لینے کی، ہاتھ پاؤں چلانے کی، جسم کے ایک ایک حصے کے ایک ایک کونے کی، بالوں کی طاقت قوت کس نے دی؟ اللہ تعالیٰ نے دی۔ آپ کو پیدا کس نے کیا؟ اللہ تعالیٰ نے کیا۔ آپ کے ماں باپ ذریعہ بنے، پیدا آپ کو اللہ تعالیٰ نے کیا۔ پھر تو آپ شکوہ نہیں کر سکتے، آپ بس اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اور دیکھو یہ جو میں بات بتا رہا ہوں، اب جو بات بتانے لگا ہوں یہ دیکھو کتنی امپورٹنٹ ہے، آپ کی ہر چیز آسان ہو جائے گی اس سے۔ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ تو اب یہ ایسی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی محبت نہیں کہ آپ بیٹھے ہیں محفلوں میں بس نعرے لگا دیے، آپ چلے گئے، آپ کام پہ بھول گئے، ایسی نہیں محبت بھائی۔ آپ کے ماں باپ، آپ کے بہن بھائی، آپ کی بیوی بچے، آپ کو جو عزیز ہے، آپ کے مال و دولت، آپ سب قربان کر دیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدموں پہ، آپ قربان کر دیں سب چیزیں، تو وہ محبت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں آپ کا دل رونے لگے، تو وہ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں۔ جب اللہ آپ کا ہے تو آپ کی ہر چیز آسان ہو گئی، آپ کا بیڑا پار ہو گیا، آپ کی بگڑے کام بن گئے، آپ کے بنتے کام پہلے ہی سے ہی بن گئے، آپ کی دعائیں قبول ہو گئیں، اللہ آپ کے ساتھ ہے نا۔ تو شرط کیا ہے؟ کہ محمد سے وفا تو نے تو، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ تو بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ محبت کرو، اپنے ماں باپ بیوی بچوں سب سے زیادہ محبت کرو، آپ بھی ان کی یاد میں رہو، اور آپ محنت کرو تو مکہ مدینہ جانے کے لیے آپ محنت کرو۔ اس لیے محنت نہیں کرو کہ مجھے میرے برابر میں جو رہتا ہے اس سے زیادہ امیر ہونا، اس لیے محنت نہیں کرو، اس لیے محنت کرو کہ مجھے مسجدیں بنانی ہیں، اللہ کی راہ میں اپنے محنت کے مال کو خرچ کرنا ہے، حلال کمانا ہے، مکہ مدینہ کی زیارت کرنی ہے۔ آپ اس لیے محنت کرو، اس لیے محنت نہیں کرو کہ مجھے اس سے زیادہ بڑی عمارت بنانی ہے، اس سے زیادہ امیر ہونا ہے، اس لیے محنت نہیں کرو۔ اور شکوہ مت کرو، دوبارہ بول رہا ہوں، دوبارہ بتا رہا ہوں کہ علامہ اقبال اور ان کی شاعری یہ ذریعہ بنی ہے ان مسلمانوں اور ان انسانوں کو سمجھانے کے لیے جو شکوہ کرتے ہیں۔ علامہ اقبال نے بھی شکوہ نہیں کیا، وہ ذریعہ بنے ہیں ان کو سمجھانے کے لیے جو شکوہ کرتے ہیں۔ کس طرح سے جواب میں آپ کو سمجھایا، اور جو میں نے کہا اور جو جواب آیا اس کو سننے کے بعد آپ سمجھنے کی کوشش کریں، تو آپ سمجھیں۔ اور میرے اس کمنٹ کر کے ضرور بتانا آپ کو کیسا لگا یہ ریئیکشن۔ تو میری ویڈیو یہ ریئیکشن بھی یہیں تک کا تھا۔ میری ویڈیوز کو شیئر کریں، ضروری شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹس کر کے ضرور بتانا آپ کو کیسا لگا یہ ریئیکشن، اور میرے اس چینل کو ریئیکشن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ ضرور پریس کریں۔ آپ ملیں گے اگلے ریئیکشن میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔